टेप्टा पंजाब से चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर आज हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। उनसे बात करते हैं और देखते हैं कि ये टेप्टा क्या है और क्या क्या सिखाता है, क्या क्या नई चीजें लेकर आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी सर मच। पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आप स्टूडियोज में आए, हमें ज्वाइन किया। टेप्टा बेसिकली क्या है? टेप्टा एक ऐसा इदारा है पंजाब का जो लार्जेस्ट इंस्टीट्यूशन है और तकरीबन 2 लाख स्टूडेंट्स को स्किलफुल बना रहा है हर साल। टेप्टा के तकरीबन 415 के करीब पूरे पाकिस्तान में, पूरे पंजाब में एक उसकी लेंथ एंड ब्रेड्थ अक्रॉस फ्रॉम ऑल अलॉन्ग फ्रॉम अटक टू रहीम यार खान उसके इदारे हैं। 3 रीजन्स हैं, सेंट्रल और नॉर्थ और साउथ पंजाब के, और उसके इदारों के थ्रू वो पंजाब के तमाम जो बच्चे हैं हमारे, बेटियों और बेटियों को वो स्किलफुल बनाने में अपना भरपूर किरदार अदा कर रहा है। और हर साल ये इदारे बुनियादी तौर पे 3 माह से लेके 4 साल तक डिग्री प्रोग्राम जो है वो करवा रहे हैं। 3 माह का भी करवा रहे हैं, 6 माह का भी करवा रहे हैं। कौन से प्रोग्राम? 2 साल। इसमें तमाम डिप्लोमास भी हैं 4 साल के, जो 3 माह और 6 माह और 1 साल और 2 साल के प्रोग्राम्स हैं। ये बच्चियों के लिए अलग हैं, जिसके अंदर फैशन डिज़ाइनिंग आ जाता है, डोमेस्टिक टेलरिंग आ जाती है, और इस तरह की कंप्यूटर एप्लीकेशंस आ जाती हैं, एडवांस कंप्यूटर एप्लीकेशंस आ जाती हैं। इसी तरह जो हमारे 3 साल के डिग्री प्रोग्राम्स हैं उसमें इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल, मैकाट्रॉनिक्स, इनके जो हमारे फूड टेक्नोलॉजिस्ट, टेक्सटाइल इंजीनियरिंग, इनके जो हमारे डिप्लोमास हैं 3 साल के वो हैं। इसी तरह 4 साल के डिग्री प्रोग्राम जो बाकी इंजीनियरिंग डिग्रीज करवाई जाती हैं। इसी तरह और इन प्रोग्राम्स का मकसद यही है कि उनको स्किलफुल बनाया जाए। और ये सारा प्रैक्टिकल बेस्ड होता है या थ्योरेटिकल? इसमें हर प्रोग्राम के अंदर प्रैक्टिकल का पोर्शन बहुत ज़्यादा है। मसलन कुछ प्रोग्राम जो शॉर्ट वोकेशनल प्रोग्राम्स हैं उनके अंदर प्रैक्टिकल 80% तक है और 20% थ्योरी है। और कुछ प्रोग्राम जो DAE है उसके अंदर ऑलमोस्ट कोई 60% प्रैक्टिकल है और 40% थ्योरी है। तो इसी तरह ये वेरी करता रहता है हर प्रोग्राम के हिसाब से कि उसका, लेकिन हर जगह के ऊपर प्रैक्टिकल के ऊपर हमारा मेजर एम्फेसिस है। और इस प्रैक्टिकल को मजीद एनहांस करने के लिए इंडस्ट्री एकेडेमिया लिंकेज जो है इसको हमने कम प्रमोट करने के लिए और इस गैप को कम करने के लिए हम अपने बच्चों को इंडस्ट्री में लेके जा रहे हैं। टाइम बड़ा मैटर करता है, टाइम इज मनी। बच्चे 3 जो बता रहे हैं, जो आप डिप्लोमास करा रहे हैं, उसके बाद व्हाट विल दे गेन? मैं आपकी बात को इस तरह corroborate करूंगा कि अभी सेक्रेटरी एहसान भुट्टा साहब तशरीफ लाए जब, तो उन्होंने 3 माह का ये छुट्टियां थी और 3 माह का एक प्रोग्राम स्किल बूट कैम्प, स्किल समर कैम्प के नाम से आगाज़ किया। 9th, 10th, 11th एंड 12th के बच्चों को हमने कहा कि आप आएँ और इस कोर्सेज के अंदर आके 16 ट्रेड्स के अंदर हमने उनको कहा कि आप आके अपनी ट्रेनिंग हासिल करें। प्लम्बर, उसके बाद इलेक्ट्रीशियन, उसके बाद वो बच्चे जो मतलब है हमारे आम स्कूलों के बच्चे थे उनको हमने इन ट्रेड्स में आके दाखिला दिलाया। कंप्यूटर एप्लीकेशन, स्पीकिंग इंग्लिश स्पीकिंग कोर्सेज, ताकि वो बच्चे आके उनका एक माइंड बने और हम एक शिफ्ट, पैराडाइम शिफ्ट जो है फ्रॉम वाइट कॉलर टू ब्लू कॉलर, उसकी तरफ हम जा रहे हैं। तो ये बहुत ज़रूरी था बच्चों के अंदर। आपने पहले बात एंटरप्रेन्योरशिप की तो एंटरप्रेन्योरशिप के कॉन्सेप्ट को और ई कॉमर्स के कॉन्सेप्ट को हम लॉन्च कर रहे हैं वर्चुअल असिस्टेंट के ज़रिए, ई कॉमर्स कोर्सेज के ज़रिए, ताकि वो बच्चे हमारे जितने भी हैं वो सारे इन कोर्सेज के थ्रू अपने पैरों पे खड़ा होना सीखें, खुद अपने बिजनेस करें और कारोबाार करें अपने, बजाय इसके कि वो जॉब सीकर बने, वो जॉब प्रोवाइडर बने। अच्छा अहमद साहब, आपने जो बात की है अभी के, क्या ऐसा हो नहीं सकता या इस चीज़ पे आप काम करें? ये जिस तरह भी आपने जिक्र किया कि जो लिंकिंग होना बहुत ज़रूरी है आपकी यूनिवर्सिटीज़ के साथ, क्योंकि एक स्टूडेंट जो एजुकेशन हासिल कर रहा है, अगर वो 16 ईयर एजुकेशन के बाद भी टेप्टा आता है, वहाँ पर भी उसका टाइम लगता है, तो अगर डायरेक्ट लिंकिंग हो तो वही स्टूडेंट ड्यूरिंग स्टडी आप लोगों के साथ इंगेज हो तो कम से कम उसको फ़ायदा होगा। जब वो वहाँ से फ्री होगा तो स्किल उसके हाथ में होगा। हमारे बहुत सारे इदारे मॉर्निंग और इवनिंग दोनों लेवल्स पे चल रहे हैं। कुछ बच्चे हमारे पास, जब ये स्किल बूट कैंप था तो आप हैरान हो गए, एक बच्ची का मैंने इंटरव्यू किया, शी वाज MPhil, और वो मैंने कहा आप ब्यूटिशियन का कोर्स था, तो मैंने कहा आप ब्यूटिशियन के कोर्स में क्यों आई हैं, आप तो MPhil हैं। तो कहने लगी मैं खुद सीखना चाहती थी कि ये कोर्स मैं खुद सीखूं और अपने आप को हुनरमंद बनाऊं, मुझे किसी ब्यूटी पार्लर में ना जाना पड़े। अच्छा, ये बड़ा कॉन्सेप्ट है वजहाद कि हमारे यहाँ डिग्रीज तो बहुत ज़्यादा होती हैं, एक डिग्री नहीं होती है, लाइन लगी होती है डिग्रीज की, लेकिन अगर बात करें ना स्किल की, कोई हुनर नहीं होता हमारे नौजवानों के हाथ में। ये कितना इनिशिएटिव आप भी आपने बताया कि समर कैंप भी स्टार्ट किया है, मजीद आगे क्या प्लान्स हैं आपके कि पाकिस्तान के जो नौजवान हैं उनके पास स्किल्स हों? अभी हमने ये 14 अगस्त के ऊपर हमारा एक तकरीबन 6 माह से हम काम कर रहे थे इस प्रोजेक्ट के ऊपर। हमने पाकिस्तान की पहली इलेक्ट्रिक बाइक इंट्रोड्यूस करवा दी है और ये बहुत बड़ा एक कारनामा है देखा जाए तो हमारे टेप्टा के इंजीनियर्स का।
کہ انہوں نے پاکستان کے اندر الیکٹرک بائک کا جب ابھی تک پرائیویٹ سیکٹر صرف اس کی 31 کمپنیاں کام کر رہی ہیں، اس کے اسی انوائرمنٹ کے اندر جب تک صرف 24,000 آج تک ہماری پروڈکشن ہے الیکٹرک بائکس کی. اور ویسے بھی سر ابھی آپ کی بات کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، جتنا فیول مہنگا ہو گیا ہے تو یہ تو نعمت ہے الیکٹرک بائک. میں آپ کو فیول کی اسیسمنٹ بتاتا ہوں کہ جب ہم نے اس کام کا آغاز کیا آج سے کچھ 6-7 ماہ پہلے، تو ہم نے جب اسٹڈی کی تو اس میں دیکھا یہ گیا کہ پاکستان کی تقریباً کوئی 5.1 ملین موٹر سائیکل تیار کرنے کی کیپیسٹی ہے اور 50 لاکھ 51 لاکھ، اور اس کے اندر ہمارا ہر سال کوئی تقریباً 2 ملین ایوریج جو ہے نا موٹر سائیکل وہ نکل رہا ہے ہماری فیکٹری سے. اور اس کے اوپر ہماری جو فیول کاسٹ ہے اس ٹوٹل فیول کاسٹ کا $3 ارب اینولی ہمارا استعمال صرف موٹر سائیکلز کے اوپر ہو رہا ہے. اب یہ $3 ارب کو ہم نے بچانے کے لیے کام کیا ہے تاکہ یہ $3 ارب کا جو فیول ہے یہ فیول آلٹرنیٹ ہمارے ڈیفنس پرپز کے لیے استعمال ہو سکے، ہمارے باقی اداروں کے لیے کام ہو سکے، اکانومی کا پہیہ رن ہو سکے، اکانومی کے اندر بجلی پیدا ہونے کے لیے استعمال ہو سکے، یہ ہمارے فیول وغیرہ سارے. تو یہ $3 ارب بچانے کے لیے ہم نے بیسیکلی الیکٹرک بائک کے اوپر پروجیکٹ کے اوپر کام شروع کیا. اور یہ آپ کے اسٹوڈنٹس نے بنائی ہے؟ یہ ہمارے پروفیسرز نے بنائی، ٹیچرز نے بنائی ہے، اسٹوڈنٹس کے ساتھ مل کے. بیسیکلی پروفیسرز اور ٹیچرز کا انیشیٹو تھا، اسٹوڈنٹس ساتھ ان کو انگیج کیا گیا ہے. اور یہ ہمارے ساہیوال کے جو ٹیم ہے اس کو لیڈ کر رہے تھے ہمارے انجینئر عثمان. انہوں نے میری سربراہی میں ہم نے کچھ 6 ماہ کام کیا اس پروجیکٹ کو. ایک آئٹم کو فلوئڈ بیٹری لگائی گئی، ہر چیز کو مارکیٹ سے کمپیٹیبل کرتے ہوئے انتہائی اکنامیکل بنایا گیا. اس بائک کو 6 ایڈیشنل فیچر ڈالے گئے اس کے اندر. یہ مارکیٹ میں اب دستیاب ہے الیکٹریکل بائک؟ نہیں، ابھی یہ ہمارا پہلا لانچنگ ہوئی ہے اس کی. اس کا ابھی بزنس پلان بنے گا، اس کی سسٹینیبل ماڈل بنے گا اور بزنس پلان کے تحت اس کی رجسٹریشن ہوگی. اس کی باقاعدہ IPP کے تحت اس کے ڈاکومنٹس رجسٹرڈ ہوں گے. SEC کے پاس. اس میں ڈیفرنٹ فیچرز کیا ہیں؟ اس کے جو ایڈیشنل فیچرز ہیں الحمدللہ یہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. اس میں ہم نے 6 ایڈیشنل فیچرز دیے. مثلا کوئی آدمی ہیلمٹ جب پہنا ہوگا تو ہیلمٹ میں سینسر لگا ہے، وہ 2 سیکنڈ سے زیادہ آدمی آنکھ بند نہیں کر سکتا، سو نہیں سکتا، وہ ہیلمٹ اس کو جگا دے گا فوری طور پہ. یہ وہ بائک ہے جو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے؟ جی بالکل یہ وہ بائک ہے اور ہیلمٹ ایڈیشنل اس کو جگا دے گا، سو نہیں سکے گا وہ آدمی. اچھا زبردست. آپ کی اوڈی اور آپ کی BMW میں ایک فیچر ہے کہ ہیڈ لائٹ لو ہو جاتی ہے جب سامنے سے لائٹ پڑتی ہے. ہم نے اس بائک کے اندر ہیڈ لائٹ لو ہونے کا آٹو ہیڈ لائٹ لو ہو جاتی ہے، ہم نے وہ فیچر ایڈ کروایا ہے اس کے اندر. بڑا شاندار ہے یہ تو. دوسرا فیچر. اچھا سر ایک تو جیسے لانچنگ ہو تو آپ نے بتانا ہے سب سے پہلے میں ہی انشاءاللہ آپ کا. ہم نے 14 اگست کو لانچ کر دیا ہے اس کو، 14 اگست کو لانچ کر دیا ہے. اب ہم اس کو لے کے آ رہے ہیں مختلف میڈیا چینلز کے اوپر اور یہاں پہ گورنمنٹ آف پنجاب کے پاس ہم لے کے آ رہے ہیں. ایڈیشنلی ہم نے اس کی باقاعدہ پائلٹ اسٹڈی بھی وہاں پہ کر لی ہے، ڈرائیو بھی لے لی ہے باقاعدہ طور پہ. اس کی سپیڈ 65 تک ہم نے اس کو رکھا ہے میکسیمم سپیڈ. 3 لیول دیے ہیں، 20 سے 30 تک، 30 سے 40 تک، 40 سے 65 تک. یہ بات آپ نے بالکل صحیح کی، لیکن ماحول دوست بھی بہت زیادہ ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارا فیول کاسٹ بچے گی اور ہماری ایکو فرینڈلی ہے، ایکو فرینڈلی ہوگی. اس کے بعد فیول کاسٹ 0 ہے اور اس کے بعد نوائز فری ہے. نوائز نہیں ہے بالکل، اس کا سٹارٹ ہوتے ہوئے پتہ نہیں چلتا کہ سٹارٹ بھی ہوئی ہے. اچھا دوسرا یہ بتائیے گا کیونکہ یہ تو پھر چارج بیٹری پر ہوگی، تو بیٹری ہے اس کے بیٹری پر ہوگی. جیل بیٹری ہم نے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے اور یہ کہ کتنے اس کا ٹائم میں بیک اپ چارج بیٹری کا ہوتی ہے؟ کیا ہوگا؟ بیٹریاں 5 اس میں لگائی گئی ہیں. جیل بیٹری سب سے سیفسٹ بیٹری ہے، وہ ہم نے یوز کی ہے اس کے اندر. اور باقی جو لیتھیم بیٹری ہوتی ہے وہ سم ٹائم بلاسٹ کر جاتی ہے. چارجنگ ٹائم کیا ہوتا ہے اور کتنا چارج ہو کے کتنی دیر تک چل سکتی ہے؟ 3 چارجر دیے ہم نے اس میں. اگر آپ اس کو 1 گھنٹے میں کرنا چاہتے ہیں تو وہ چارجر بھی اویلیبل ہے. اگر آپ 3 گھنٹے میں کرنا چاہتے ہیں تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ کتنا ٹائم، جیسے یہ فون ہے اس کو میں 2 گھنٹے لگاتی ہوں، یہ 100% یہ 100% 4 گھنٹے میں نارمل چارجرز ہم نے دیا ہے جو کہ بیٹری کو افیکٹ نہیں کرے گا. یعنی جو آپ بتا رہے ہیں بائک 4 گھنٹے میں فل چارج ہو جائے گی اور وہ کتنا ٹائم چل سکتی ہے، کتنے کلومیٹر؟ 80 کلومیٹر وہ چل سکتی ہے. 80 کلومیٹر. پاکستان کے اندر ایک محتاط اندازے کے مطابق ہر آدمی 70 کلومیٹر ایوریج روزانہ کے طور پہ سفر کرتا ہے، تو ہم نے اس کو 80 پہ ڈیزائن کی ہے. یعنی اگر آپ نے 4 گھنٹے، آپ کا پلان بن رہا ہے نا 4 گھنٹے بیٹری اگر آپ نے چارج کیا تو آپ آفس کے 4 چکر لگا سکتے ہیں. پھر ایک اور سوال سر یہ ہے کہ بیٹری چارجنگ جو ہے اس کا پھر بجلی سے بھی اس کا ڈائریکٹ لنک ہوگا، کتنے گھر میں یونٹ چارج کرنی پڑے گی یا چارجنگ پورٹس آپ سڑکوں پر بھی لگانے کے حوالے سے کوئی دیکھ رہے ہیں؟ ابھی اس کا کیا میکینزم آپ نے پلان کیا؟ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. گزارش یہ ہے کہ جب سسٹینیبل پلان ہم دیں گے، سسٹینیبل ماڈل دیں گے اور اس کا بزنس ماڈل دیں گے تو اس ماڈل کے اندر ہی ہم یہ سارے ڈیزائن کر کے دیں گے چیزیں. ایک بات. دوسری بات کہ اب تو جتنی بھی 31 کمپنیاں بھی لانچ ہو رہی ہیں وہ بھی جگہ جگہ کے اوپر اپنے چارجر دے رہی ہیں یوز کرنے کے لیے.
कहीं भी आप चार्ज कर सकते हैं। और ये बड़ा नॉर्मल सा चार्जर है जो हमने इसको दिया है, कोई हैवी चार्जर नहीं है। अच्छा ज्यादा ये भी consume तो तो होता नहीं है ना, करेगी आजकल बिजली ये बिजली चार्ज? बहुत नहीं। महंगी है, यानी आप ये बताएं कि अगर 4 घंटे में चार्ज करूं या कोई भी इंसान चार्ज करे तो कितनी उस पर यूनिट लगेगा? मेरा ख्याल है कि 50 रुपए हमने एवरेज इसकी असेसमेंट निकाली है। नहीं, यूनिट यूनिट के हिसाब से नहीं, इस वक्त हमने जो बात की थी वो पैसों के हिसाब से करेंगे कि 50 रुपए नॉर्मली आप उसका कोई होगा पर यूनिट, एक यूनिट ही लगेगा ज़्यादा से ज़्यादा। एक यूनिट 4 घंटे चार्ज कर देगा? मेरा ख्याल है कि ये बैटरी बहुत छोटी लगाई है ना, नॉर्मल बैटरी लगाई गई है, इसकी कॉस्ट ज़्यादा नहीं रखी, बिल्कुल इसको सही। इकोनॉमिकल रखा गया है। यानी कि अभी आप इस बारे में सोच भी रहे हैं कि इसको मैकेनिज्म क्या Trial होगा? bit आपके अगर सवाल का इस जवाब पर इस बात- तरह भी दिया जा सकता है कि 3 बैटरीज लेवल की हैं, अगर आप 1 घंटे में फास्ट चार्जिंग करना चाहते हैं तो वो जल्दी कर देगा 1 घंटे में, अगर आप 2.5 घंटे में करना चाहते हैं तो वो चार्जर भी चलें, है। ये स्टूडेंट्स के लिए बड़ी अच्छी चीज़ है, जो स्टूडेंट्स दूर दराज क्लच का जाते हैं। इन्वायरमेंटल चेंज का जो हमें सामना है उसके लिहाज से भी बहुत आइडियल चीज़ है। बहुत शुक्रिया अहमद खावर शहजाद साहब, जिस तरीके से आप ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। टेप्टा